मैं बाद में यहाँ से मदीने को जाऊंगी, पहले मैं शाम में अज़र खाना और इन हंसने वालियों को मैं रोना सिखाऊंगी। मेरा हुसैन कौन है, क्या है, बताऊंगी, कर दूंगी आम जिक्र शहे मशरे कैन को, अब हज्र तक मैं मरने न दूंगी हुसैन। अपना है क्या, अपना है क्या, हंसे ना हंसे खुश रहे हुसैन। अपना है क्या, हंसे ना हंसे खुश रहे हुसैन, सब मर गए तो क्या तेरा आदत जिए। जमीन का क्या है, तुझको जमाना कहे हुसैन। ज़ैनब का क्या है, तुझको जमाना कहे हुसैन। मैं लूट गई तो क्या तेरी बस्ती बसे। अरे ज़ैनब की, ज़ैनब की चाहे कब्र भी अब लापता रहे, आबाद है हुसैन तेरी करबला। आबाद है हुसैन तेरी करबला रहे। अरे माँ, माँ कहने का सवाल ही बाकी कहा, अब कोई सलाम भी कर ले तो शुक्रिया। अब मेरी लहत पर कौन जलाएगा अब दिया, पढ़ देगा कोई तेरा ही जुबान फातिहा। अरे कैदी को, कैदी को कौन अपनी निगाहों में लाएगा, एक नील है रसन जाएगा। बड़े सुकून से करती रही सफर, रखे हुए थी मकसद शब्बीर पर नजर, खुद जुल्म कह रहा था ये पैरों पर रख के सर। ज़ैनब तुम्हारे सीने में पत्थर है या, ज़ैनब तुम्हारे सीने में पत्थर है या जिगर। अरे गुजरी जो एक मोड़ से, अरमा मचल पड़े, आया नजर मदीना तो आंसू निकल पड़े। याद आ गया वो कासिम अकबर का बाग बन, कैसा हरा भरा था गुलिस्ताने अंजुमन। मिस्र महताब के घर में शहीदमन, तेरे हुए थी जिनको सितारों की अंजुमन। इब्ने अली है अब तो न इब्ने अकील है, हमरा अब तो पुष्ट पर मौत, मौत की आगोश में भी कब सुकून पाती है माँ। जब परेशानी में हो बच्चे तड़प जाते हैं माँ। अरे कैसी, कैसी लज्जत है जियारत में तेरी मौला हुसैन, छोड़कर बच्चों को घर पाकर बता। ऐसी लज्जत है जियारत में तेरी मौला हुसैन, छोड़कर बच्चों को घर पा करबला आती है माँ। अरे जाने जाने इन आशिकों से उसको किस बला का प्यार है, लेके एक रूमाल हर मजलिस में आ जा। लेके एक रूमाल हर मजलिस में आ जाती है माँ। जाते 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 फिर गले बेटे से मिलने के लिए, जाते जाते फिर गले बेटे से मिलने के लिए, तोड़ कर बंदे कफन बाहों को फैलाए। तोड़ कर बंदे कफन बाहों को फैलाती है माँ। अरे ये मोहम्मद का नवासा है मेरा प्यारा हुसैन, दौड़ते हैं लाश पा घोड़े तो चिल्लाती है माँ, दौड़ते
ہے لاش کا گھوڑے تو چلاتی ہے ماں. قید خانے میں جو مر جائے کوئی بچی یتیم, قید خانے میں جو مر جائے کوئی بچی یتیم, بس خدا ہی جانتا ہے کیسے دفناتی ہے ماں. ارے اس کی غربت پر در و دیوار بھی رونے لگے, اب جلے کرتے میں جب بچی کو دفنا, جلے کرتے میں جب بچی کو کفناتی ہے ماں. ایک بچہ کربلا میں, ایک بیٹی شام میں, ایک بچہ کربلا میں, ایک بیٹی شام میں, گود خالی ہاتھ خالی گھر کو آ جاتی ہے ماں. ہائے اسغر, ہائے تشنا لب سکینہ, یا حسین سامنے آتا ہے جب پانی تو چلاتی ہے ماں. زندگی بھر دھوپ میں بیٹھی رہی ہوں میرے رباب, دھوپ ہی میں ایک دن رو رو کے مر جاتی ہے ماں. پسلیاں پکڑے ہوئے روزے حساب آتی ہے ماں. آج مجھ کو چاہیے انصاف, چلاتی ہے ماں. ایک کرتا خون بھرا اور دو کٹے بازو لیے, مرثیہ پڑتی ہوئی پیش خدا آتی ہے ماں. کیا بگاڑا تھا میرے بچوں نے پروردگار, عرش کا پایا پکڑ کر خوب چلاتی ہے ماں. انبیاء چلا اٹھے اپنے کلیجے تھام کر, سینہ اکبر نے جب برچی کو دکھلاتی ہے ماں. ارے بیٹیوں کو میری سرننگے پھرایا در بدر, بازوؤں پر رسیوں کے نیل دکھلاتی ہے ماں. اہل محشر چیخ اٹھے اصغر کا لاشا دیکھ کر, تین پھل کھاتی جب گردن میں دکھلاتی ہے ماں. تین پھل کا تیر جب گردن میں دکھلاتی ہے ماں, بیٹھ جاتی ہے درے فردوس پا زینب کے ساتھ, پہلے جنت میں عزادداروں کو بھجواتی ہے ماں.